नाम हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील। जम्मू मज इलेक्शन कमीशन तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हूं सांझ करना आमुत यथ दौरान इलेक्शन कमिश्नर के शर्मान जराए इबलागस जान फराहम करान वोन DDC तो पंचायती ज़मनी इंतखाब अमल मज अन्न बापत इंतजामिया तरफ तैयारी मुकम्मल करना आमच ये जन तमो तारीखन हुंद ऐलान करान वोन 28 नवंबर 1 दिसंबर 4 दिसंबर 7 दिसंबर 10 दिसंबर 13 शुरा तो 19 दिसंबर इन इंतखाब अमल मज अन्न तो 29 नवंबर इन वोट गंजरन। प्रेस कॉन्फ्रेंस हुंद इनकाद जम्मस अंदर तो जम्मस मज इंतखाबन हवाल जराए इबलागस तफसीलात फराहम करान के शर्मान यमन कथन हज बावत करमज इलेक्शन कमीशन तरफ ये 28 नवंबर पे 1 दिसंबर 4 दिसंबर 7 दिसंबर 10 दिसंबर 13 दिसंबर शुरा दिसंबर तो 19 दिसंबर यम इंतखाब अमल मज अन्न बापत कदम तुलना आये तथिन 29 नवंबर वोट गंजरन। इलेक्शन कमीशन तरफ फैसले तो फैसला सवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस तो यमन इंतखाबन हवाल तो तारीखन हुंद ऐलान करने पत करो इस कत अत पे मजीद कत पन्नस साथी सईद तजमुल जन श्रीनगर पे बराह रास्त वन मौजूद सईद तजमुल खबरनामस मज तुंद खैर मकदम तो कत युदवे करो सह करो तिमन इंतखाबन हवाल DDC इंतखाब तो बेजन यम ज़िमनी इंतखाब पंचायती तिमन हवाल सपज वन कह काल ब्रो जम्मस अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस यथ दौरान चीफ इलेक्शन अफसर के शर्मान वजाहत करान वोन नमन तारीखन पे इंतखाब अमल मज अन्न तो 29 दिसंबर इन वोट गंजरन। क्या जम्मू कशीर अंदर छा सु माहौल तैयार करना आमुत यथ माहौलस अंदर यम इंतखाब अमल मज अन्नुक ऐलान करना आव तो याद अम ब्रोह आए इस कोशिश करने मगर मौजूद हालात तो वादी हिंद हालात मद्देनजर थवित हेक इलेक्शन कमीशन वनुक तान यम इंतखाब अमल मज अनित ताहम वनकन प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान तारीखन हुंद ऐलान त करना आमुत तो क्या माहौल छा तुथ हालात छा तिथ कि इंतखाब इन अमल मज अन्न। DDC इंतखाब तो पंचायतन ज़िमनी इंतखाबन हवाल ये कयासार यह करना तम कयासार यह तम सात इख्ताम सपजम ये वन कह काल ब्रो जम्मस अंदर इलेक्शन कमीशन तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आव तो प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान बाज़ाब्त पे यम इंतखाब अमल मज अन्नस हवाल तारीखन हुंद ऐलान त करना आव तो वोट गंजरन के दुह के तहरीकुक त ऐलान करना आव तो इंतखाबन हवाल करो इस कोशिश पन्ने साथी सईद तजमुल जुड़ने कोशिश करो ताकि इंतखाबन हवाल यम अमि ब्रोह तया तशवीश तो तजब्जुब मुख्तलिफ सियासी या अवामी हल्कों तरफ पेश करने या बजात खुद अगर इंतजामी कत करो तो इंतजामिया तरफ तह सिक्योरिटी सूरत हाल या दोयम चीज मद्देनजर थी वन कि माहौल वन सह कह यथ अंदर यम इंतखाब अमल मज अन्न। जम्मू कशीर अंदर DDC इंतखाब तो पंचायतन हिंद ज़िमनी इंतखाब अमल मज अन्नस हवाल ये कयासार ये शक शुबात ब्रोकन तब इलेक्शन कमीशन तरफ जम्मस अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आमुत यथ दौरान खबर पर मजीद कत करने बाबत सईद तजमुल श्रीनगर पे बराह रास्त मौजूद सईद तजमुल इलेक्शन कमीशन तरफ जम्मस अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ तो DDC तो पंचायतन हिंदन ज़िमनी इंतखाबन हवाल तारीखन हुंद ऐलान बाज़ाब्त पे करना आमुत क्या माहौल छा जम्मू कशीर अंदर सह कि यम इंतखाबा इन अमल मज अन्न तिकाज हाल वो कुलगमस अंदर बंडपोरिस अंदर गांधरबलस मज ये जन सियासी वर्कर
ملٹنٹو طرف گولن ہند نشان بنانا آئی تو ام پتہ الیکشن کمیشن طرف یہ فیصلہ کوتا چیلنجنگ آسی انتظامیہ خاطر تو کیا تیاری چھ انتظامیہ طرف کرنا آمژ؟ ساحل صاحب سٹھا نومیدی لکن من سے سات 357 ختم گو تم پتن حالی فیصلہ مرکزی منسٹری آف ہوم افیئر نیو ام پتن زن مین سٹریم لیڈر تقریباً پی ڈی پی نیشنل کانفرنس آخری ورکر تام ڈیٹینشنس من لیڈر ڈیٹینشنس من تم پتہ ہوں سہ ماحول چناوی ماحول ونیک تام کھڑا گھت کی مگر ام باوجود تہ زن نوٹفکیشن جاری گئی شہر سری نگرس نیبر یم سات ڈسٹرکن ہز کت کران تت تیت ماحول ونکس کی یتھ ماحولس من چناو ہیکو کرت مگر تم پتہ چونکہ نوٹفکیشن درائے تو بی جے پی کانگریس چونکہ تم نیشنل پارٹی تم ہیکن پن نمائندہ تم پروٹیکٹڈ تہ تمن کینہ نتہ کی سہولیات سرکار دم مگر اس ام پتہ الیکشن ماحول گوس آسن چونکہ اکس ڈی ڈی سی بننے خاطر ات کیا لکن ووٹ تران اس پن 4 یا 5 ولیج تمس تم سند ووٹ کے استعمال پتہ بن سہ ڈی ڈی سی تم پتہ بن چیئرمین تو پنس علاقس ہیک سہ شہر پار کرت مگر بدقسمتی ہند مقام سون یہ جموں کشمیر مز یم سات وچان الیکشن اعلان یہ ریپرزنٹیٹو ون دپت کرنا ہمیشہ مگر ونکس تہ کر مرکزن اس فیصلہ نیو بہرحال فیصلہ تمن پنہ جائے ریزرو مگر ام پتہ یس وچان ووٹر نیریا مے باسان ووٹر ژھانڈن مشکل تو امیدوار میلن مشکل مگر در پردہ امیدوار ہیکن ما ورتھت تم ما آسن در پردہ ریجنل پارٹین ہند نمائندہ تیل سپدی الیکشن ماحول کامیاب مگر گراؤنڈ کس سترس پہ زمین سترس پہ وچان ماحول تم لیولو کی مگر اس لکن پریشانی چونکہ اسمبلی اینیمیشنس من سو سسپینڈ تم پتہ اسمبلی چناو گئی نا کی مے باسان معاملاتن ڈی ڈی سی ایس امپورٹنس بڑا تجمل صاحب تہ باسان یہ اخ ایگزرسائز کرنے کہ ام پتہ ما ہیکن جموں کشیر اندر اسمبلی انتخابات عمل مز ان وچو ساحل صاحب یہ ایگزرسائز نارمل کی ایگزرسائز کہ تہندس 3 ٹائر پروگرامس مز کت کٹن وات آخری گامس تام ترقی ہند پی ایم جی ایس وائی پروجیکٹ پاور پروجیکٹ کت کن کرن شہر پر یم ڈی ڈی سی پنس علاقس مز مگر تم خاطر کس ماحول بہتر آسن یم سات پگہ اسمبلی چناو کرو ودھان سبھا چناو کرو تم خاطر اسہ گۄڈنیتھ أکِس مین سٹریم لیڈر سن اعتماد کرن بحال اس زن اعتماد ونکس واریاہ معاملاتن مز ونکس ٹریپ گومت چاہے وہ بجلی پانی سڑک نش زن 370 زمین ہن کنک معاملات انڈسٹریل پالیسی باغبانی ہز پالیسی ایگریکلچر پالیسی مے باسان چناو ماحول مطلب گیو یل زن اس ونان جمہوریت خوبصورتی لوگ گھس آسن خوش تہند نمائندہ گھس آسن خوش تو یپر سیکورٹی ہند خاص انتظام کرن کیاز ام برونٹ ہیکن تہ ابتداسی مز ونو دور دراز علاقن مز گو واریاہ نقصان پنچن سرپنچن یم زن نامعلوم بندوق بردارو مر مے باسان تم پتہ چونکہ نوٹفکیشن گئی ون وچن سن ریجنل پارٹی یم تم کرنا پن امیدوار انڈائریکٹلی کھڑا کن اگر نہ گئی تیل تہ نقصان سونی سپدان تجمل صاحب اگر اس کت کرو ماحولس حوالہ اخ وری کھوت زیادہ وقت گو یل زن جموں کشیر اندر ہائی سپیڈ انٹرنیٹ سروس یعنی 4G معطل کرنا آئی وز وز آو سرکار طرف یہ ون کہ ماحول کی سیکورٹی ریزنز تم کہ یہ ہیکو نس ریسٹور کرت کی امہ باوجود یل یہ اخ لکٹ پروسیس سرکار طرف یہ بحال ہچ سپدت کی یہ الیکشن اعلان کوتا بوڑ اعلان اگر سیکورٹی ریزن حوالہ ات وچو وچو ساحل صاحب سیکورٹی ریزن کت کران تر مزن کل برونٹ تہ چیف سیکرٹری صاحب لیفٹنٹ گورنر صاحب تم کوشش کرم تمو کر 5 سرپنچن کانفرنس تمو کور ہوم منسٹری ستن گھرکلی مرکزی وزیرن ست کت تمو تر وز وز مگر یہ پاسبل پریت کنس ورکرس پریت کنس پنچس تو سرپنچس لگی سیکورٹی کور لکن ہند نمائندہ آسن حق یہ گھن سیکورٹی کور برائے نیرن یعنی تم خاطر اخ ماحول بناؤن ماحول ونکس آپریشن آل آؤٹس تام محدود ماحول ونکس مین سٹریم لیڈرن ایکٹیویٹی ہسن من شروع گھن ماحول ونکس ڈائریکٹر جنرل صاحب تازہ بیان دل باغ سمت تر مز ون تم آپریشن آل آؤٹ روز وندس مز جاری یپر انفلٹریشن تہ بوڑ بار چیلنج سرحدس مز یپر چائنک معاملات تہ مے باسان سیکورٹی ستن انتخابات رلاون زیادہ مناسب کی وتھن تمے نمائندہ یم زن آلریڈی پولٹیکل ایراس مز کن نت کن لکٹس بڑس عہدس مز یم زن سم شوبدار تو اصل کینڈیڈیٹ ژھانڈان پنس علاقس مز سہ ما گژھِ یتھ ماحولس مز تیار کھڑا گژھنہٕ خٲطرٕ پورمت لیوکھمت پگہ ڈی ڈی سی یس پن پلان بناو تجمل صاحب آخری سوال یسو تہ نش زانن کہ یت حد بندی حوالہ انتظامیہ طرف قدم آئی تلنے تو
الیکٹڈ یم پنچ یا سرپنچ واریاو حلقو پہ آئی تمو ناراضگی ہند اظہار کرنے اکہ طرف تہند ناراضگی ہند اظہار تو دویمہ طرف DDC انتخاب عملہ مز ان کتن چھو تھی دونوے چیز وچھان سائد صبح تہ گھس توجہ یم سات بہ تہ حد بدی ون حد بدی یت کن بہ گزراو تہ ز کنسٹیچوینسی لکٹہ مکٹہ بنڈپور ڈسٹرکٹ اسمبلی خاطر بنڈپور اخ MLA گریز اخ سمبل اخ بنڈپورس مزن گامس مزن کل ملا کر 14 ممبر یم زن واتن بنڈپورس مز اخ ایریا سٹارٹ گژھان یہ وترون یہ 5 گام پتہ بنڈپور واریاہ علاقہ ترٲوِتھ علاقہ گژھان سٹارٹ یتھ ونان نٲدِحل پتہ گامر گامرِ پتہ گژھان گرُر یعنی أکِس DDC یس اوٚڑ علاقہ ییٚمہِ طرفہٕ اوٚڑ علاقہ تٔمِس 15 کلومیٹر پتہ یعنی یۄس زن حد بندی آیہِ کرنہٕ یہِ آیہِ بڑٕ سوٗنٛچِتھ سمجھِتھ کرنہٕ مےٚ باسان اتھ تہِ اوس نہٕ لُکن ہُنٛد اعتماد کینٛہہ یُس زن لُکن اعتماد گوٚژھ آسُن لُکن ٲسۍ کانفیڈنس منٛز نِنۍ پبلک رِپریزنٹیٹیو ٲسۍ کانفیڈنس منٛز نِنۍ واریاہن جاین چھِ حد بندی سۭتۍ یا یۄس زن بٔڑ حد بندی گژھن واجِنۍ چھِ یا وومینز رِزٔرو سیٖٹ ونہٕ بہٕ وومینز رِزٔرو سیٖٹ چھُ تتھ علاقس منٛز یتھ منٛز خواتین اثر واریاہ کم چھُ مےٚ باسان کُلہُم اگر أسۍ وٕچھو یا DDC الیکشنس منٛز کِتھ کٔنۍ نیرن مین سٹریٖم نیبر تہٕ تِم کیٛاہ ہٮ۪تھ گژھن لُکن لُکھ کیٛازِ تراون تِمن ووٹ تِم کِتھ کٔنۍ کرن تِمن پٮ۪ٹھ ٹرسٹ یہِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ سوال تہٕ بیٚیہِ وٕچھو اتھ یِم زن عوٲمی نُمایندٕ وتھن تِہُنٛد کیٛاہ بیک گراوُنڈ آسہِ تِہنٛز کیٛاہ تعلیمی قٲبلیت آسہِ تِکیٛازِ پگہہ چھُ DDC یس پنُن پلان پانے ویٹ کرُن تہٕ بیٚیہِ چھس علاقس منٛز شیر پیر خٲطرٕ پونٛسہٕ تہِ واگُزار کرٕنۍ بالکل تجمل صٲب تہد سٹھا شکریہ تُہۍ روٗزِو خبرنامس منٛز اسہِ سۭتۍ یِم ٲسۍ سٲنۍ سٲتھی سعید تجمل یِم زن سرینگرٕ پٮ۪ٹھ کتھ ٲسۍ کران DDC انتخابن تہٕ ضمنی انتخاب یِم پنچایتن ہِنٛدۍ چھِ تِمن حوالہٕ ییٚتہِ الیکشن کمیشن طرفہٕ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ تٲریٖخن ہُنٛد اعلان کرنہٕ آو تتہِ چھِ وۄنۍ سارنٕے ہٕنٛز نظرٕ اکھ تِمن سیٲسی جمٲژن پٮ۪ٹھ یِم زن جموں کٔشیٖرِ انٛدر چھِ تہٕ بیٚیہِ تِمن لوٗکن پٮ۪ٹھ یِم زن یِمن انتخابن منٛز شریٖک سپدن کیٛاہ تِہُنٛد سیٲسی بیک گراوُنڈ آسیا یا یِتھ پٲٹھۍ تجمل صٲب ٲسۍ ونان کہِ تِہنٛز تعلیمی قٲبلیت کیٛاہ ہیٚکہِ ٲسِتھ فی الحال پکو خبرنامس منٛز برونٛہہ کُن تہٕ مزیٖد خبرن ہٕنٛز تفصیل واتناوو تۄہہِ تام وادی کٔشیٖرِ منٛز ییٚتہِ سڑک حٲدثن منٛز انسٲنی زُو زایہِ سپدنُک سلسلہٕ جٲری چھُ تتہِ چھُ آز تہِ سرینگر جوم وتہِ پٮ۪ٹھ ناشری ٹنلہِ منٛز تہٕ ترٛژھل پُلوٲمِس منٛز سڑک حٲدثن منٛز 3 نفر جاں بحق سپٕدمٕتۍ ییٚلہِ زن اکھ نفر شدیٖد زخمی سپُد وننہٕ چھُ یِوان زِ آز صبحٲے چھُ ترٛژھل پُلوٲمِس منٛز أکۍ تیز رفتار ٹپرن أکِس وتہِ پکوٕنِس دھکہٕ دیُتمُت ییٚمہِ کِس نتیجس منٛز سُہ شدیٖد زخمی سپُد یوٚدوے مقٲمی لوٗکو طرفہٕ زخمی شخص علاج معالجہٕ باپتھ ہسپتال نِنہٕ آو تاہم چھُ سُہ زخمن ہٕنٛز دگ نویترن کِنۍ فوت سپٕدمٕتِس شخصہٕ سٕنٛز شناخت چھِ عبدالرشید ڈار ترٛژھل پُلوٲمۍ سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنہٕ آمٕژ یپٲرۍ ییٚتہِ ناشری ٹنلہِ منٛز 2 نفر اسجان تہٕ اکھ زخمی سپُد تتہِ چھِ مرن والٮ۪ن ہٕنٛز شناخت بِٹوٗ شرما کریا مترا تہٕ سُدیش مشرا بٹوت سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنہٕ آمٕژ ییٚلہِ زن زخمی شخصہٕ سٕنٛز شناخت گنیش گوتم کریا مترا سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنہٕ چھےٚ آمٕژ امام باڑ بڈگٲمِس منٛز چھُ آز انجمن شری شیعہ طرفہٕ میلاد تقریٖب ہُنٛد سانز کرنہٕ آمُت یتھ منٛز علماو تہٕ عاشقانہِ رسوٗلو شرکت کٔر اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز سیرت پاک گٲشرن آیہِ تتہِ چھُ علماو طرفہٕ نوجوانن پٮ۪ٹھ زور دِنہٕ آمُت زِ تِم گژھن حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز سیرت عملی زندگی منٛز دٲخل کرٕنۍ یُتھ زن اکھ باوقار تہٕ پائیدار سماج تیار کرنہٕ یِیہِ پورے عالم انسانیت کے لیے یہ پورا مہینہ مسرت اور خوشی کا مہینہ ہے توحید کا سلسلہ آج کا نہیں ہے یہ کئی سال سے شروع ہوا ہے یہ ہمیں عالم اسلام کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں رسالت سے دور کرنا چاہتے ہیں مگر جو عشق جو عقیدہ مسلمانوں کو رسول اللہ کے ساتھ ہے اسے کوئی
जुदा नहीं कर सकता है। इस गनावनी हरकत पर जितना भी अफसोस करें वो कम। यपर किलम चिलान डूरू अनंतनागस मज दारुल उलूम फैजान गौसिया तरफ मीलाद रैली हुंद सांस करना आमुत यथ मज लूकन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौके पे उलमा इकरामो तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत गशन आय तत वन आमुत मौजूद दौरस मज सठे जरूरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज सीरत पे अमल करने युद्ध जन समाजी बुराई खत्म करने। कांग्रेस पार्टी हिंद जनरल सेक्रेटरी सुरेंद्र सिंह चनियन इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत मरकजी सरकार पे जम्मू कशीर रियासती दर्ज दिनुक ऐलान करित असेंबली इंतखाब अमल मज अन्न यीन। कांग्रेस ने कभी भी किसी भी इलेक्शन को बाइकाट नहीं किया हुआ है, नंबर 1। और इस इलेक्शन को लेके अभी जब नोटिफिकेशन होती है तो उसमें पार्टी बैठेगी, मंथन करेंगे और उसके बाद फैसला लेंगे कि हमने किस दिशा में जाना है। तो मुझे लगता बेहतर ये था इनको स्टेट अनाउंस करके इनको सीधा असेंबली इलेक्शंस में जाना चाहिए था, ताकि लोगों के मुफाद के लिए लोकल जो गवर्नमेंट बनती है, स्टेट की जो गवर्नमेंट बनती है, वो गवर्नमेंट बनती, चीफ मिनिस्टर बनता, अपने एमएलए चुन के आते, जो ब्रिज बनते, जो सरकार और अपने लोगों के बीच में रहते, वो काम करते। और उसके साथ साथ जो ये 3 टायर सिस्टम है, ये निज़ाम भी जो है उसके साथ साथ ये भी चलता। तो अब सरकार का फैसला है, हम तो ये नहीं कह सकते उनको कि हम सुझाव ही दे सकते हैं कि कौन सी चीज़ ठीक है कौन नहीं है। और दूसरा एक सवाल है कि पंचायत इलेक्शन जब पहले हुए वो नॉन पार्टी बेसिस पे हुए और अभी के जो इलेक्शंस हो रहे हैं ये पंचायत के नॉन पार्टी बेसिस पे होंगे, जो खाली असामियाँ उनको पूर्ण करने के लिए, ठीक है। लेकिन गवर्नर इंतजामिया को एक काम ज़रूर करना चाहिए कि जो इलेक्शंस बीडीसी के होंगे ये कम से कम पार्टी टिकट्स पे हों, ताकि ये भी पता चले कि कौन पार्टी कितने पानी में है, कौन आदमी कहाँ पे है, कौन लड़ रहा है इलेक्शन, कौन नहीं लड़ रहा है। और पार्टी टिकट पे इलेक्शन लड़ना सरकार के लिए भी ठीक होगा और हमारे लिए भी ठीक होगा, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज की पार्टिसिपेशन जो होगी वो ये पता चलेगी कि किस किस पार्टी का कैंडिडेट जो है अपनी टिकट पे इलेक्शन के लिए। लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया तरफ ये डीडीसी तो पंचायती हिंदन ज़िमनी इंतखाबन हवाले तैयारी मुकम्मल करने तत अनंतनागस मज आज जिला तरक्याती कमिश्नर सद सदारतस मज मीटिंग सांस करना आमुत यथ मज इंतजामी के जिला अफसर शिरकत कर। अत मौके पे जिलस मज इंतखाबन हवाले करना आमचन तैयारियन साम हन आई तत जिला तरक्याती कमिश्नर वोनमुत इलेक्शन अमलस तरबियत फराम करने बापत मीटिंग सांस करना आमुत जन तारीखन हुंद ऐलान सपदन ब्रोह अमल पूरे पे तैयार करने। आज हमने ट्रेनिंग का जो एक शेड्यूल रखा है फॉर आरओज, उसके हवाले से जितने भी बाकी जो नोडल ऑफिसर्स हैं उनके लिए भी एक ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा है कि किस तरह से वो लोग अपनी ड्यूटीज़ अंजाम देंगे इलेक्शन के हवाले से, क्योंकि इलेक्शंस जो पंचायत और डीडीसी वाले भी हैं, अर्बन लोकल बॉडीज़ वाली भी हैं, तो जब भी अनाउंस होंगी उसके लिए हमें रेडी मोड में रहना है। प्लस दूसरी जो चीज़ मैंने कही कि हमें इस इलेक्शन में 2-3 चैलेंजेस रहेंगे, एक तो थोड़ा मौसम के हवाले से भी और दूसरा जो हमारे कोविड के हवाले से भी। तो उस लिहाज से हमने सबको सेंसिटाइज किया गया और मुझे उम्मीद है कि एज ए टीम जो हमारी डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग है वी विल कम आउट विद सक्सेस। जो डेट्स अनाउंस हो जाएंगी उस हिसाब से भी वी विल हैव मोर जो है पॉइंटेड और ओरिएंटेड जो और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स रहेंगी। उसके बाद जब इलेक्शन अनाउंस होंगे फिर जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं या पोलिंग स्टाफ है उनके भी ट्रेनिंग होएगी। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि जो डेट्स हमारी डेजिग्नेटेड डेट्स तक हम लोग पूरे सारे एक इलेक्शन मोड में ना आ जाते हैं। ऑलरेडी वादी कशीर सत जिले कश्तवाड़स मज लूको कंगो काश्त कर ताहम मुकामी काश्तकारों तरफ वन आमुत ये अक तरफ मौसमी सूरत हाल सत पैदावारस मज सठई कमी सपज तत इंतजामी गैर संजीदगी किन काश्तकार मुश्किल मज हन आमुत तो मुकामी काश्तकारों तरफ इंतजामिया मांग कर आमुत अत सन्नस कुन गि जोन दिन युन युत जन काश्तकार बुथिन वल मुश्किल दूर करने यन। जनाब बहुत परेशानी है। परेशानी का आलम यह है कि 2 साल 4 साल से तो हम बार बार सरकार से मुतालबा करते हैं कि हमें कोई भी फसल नहीं निकलती। ये देखिए आज भी कुछ भी नहीं है, ड्राट है,
बिल्कुल ड्राट है, ड्राट की वजह से कुछ नहीं है, लोग परेशान हैं। हम सोच रहे हैं कि जैसे हमें डिपार्टमेंट ने भी छोड़ दिया, गवर्नमेंट ने भी छोड़ दिया, सरकार ने भी छोड़ दिया, तो हम ये सोचते हैं अब कि अब हम इस ज़मीन के ऊपर और कोई चारा करेंगे, या फिर दरख्त लगाएंगे या पेड़ पौधे लगाएंगे। उसके लिए भी हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट है। जब एग्रीकल्चर ने नहीं पूछा तो कल हार्टिकल्चर क्या पूछेगा। जो केसीसी लोगों ने निकाला है उसके ऊपर गौर खोज किया जाए और लोगों को केसीसी जो है वो माफ़ किया जाए। इस बार सर फसल कुछ भी नहीं निकली, जो कि हमें लेबर लगती है लगभग 60-70 हज़ार। तो वहाँ से सर लगभग जो इस बार ग्रोथ जो सैफरान की हुई है वो लगभग बिल्कुल ज़ीरो है। तो जो इतनी मेहनत हमें इसमें लगती है वहाँ से इसमें कुछ नहीं निकलता है। और लोगों ने जो केसीसी निकाला था इसी पर्पज़ से कि जो सैफरान निकलेगा हम वो पे करेंगे वापस, लेकिन जो सैफरान है वो इस बार कुछ नहीं है। ज़मींदार कहाँ से वापस देगा? क्या वजह है फसल तबाह हो रही है? बारिश सर, मेन वजह है बारिश नहीं हो रही है। तो सरकार ने पूछा इसके बारे में कभी आप? सर कोई यहाँ पे आया नहीं न। हकीम इलाज ये वादी मज पत्म कई काल पे आजमावन तो मौजूद दौरस मज हिकमत कमई लूख वाबस्त ताहम हरद पोजू बडगमिस मज 100 खोत ज्यादा वंस हुंद हकीम फतह हजाम वन तकरीबन अक सदी पे हिकमत फरज अंजाम दिवान यम कईयान मरीजन राहत वातन। हकीम फतह हजाम सुंद वन आबाव अजदादन हिंज यह वरासत ब्रो पकन बापत ये सह अत वंस मज त फरज अंजाम दिवान तत वादी हिंदो मुख्तलिफ इलाकों पे इन वाले मरीजन ते राहत वातन। यह कित मतलब कस हेचमुत मोल करान अत तो बहुत पकान कस पे अमिस पे हेच मे तो पे द्रा बोय सह जनत ये बढ़ा पे द्रा बोड़ बोय वस्त गफा पे सह हेकमा सह आज दुनिया द्राव पे द्रास बह दवा बनावान कत बनावान यह बहर नश बूट बे जंगली बूट तम गो अलग ब्या दवा गो यह बहर नश पे गर बनावान गर बनावान नबर यह दवा यह होख यह दवा पे गर बनावान चक बड़वनी कजगुंड के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज लूकन चनाब वेसज तमें हवाले कई फिर मुतलिक महकम कन जिम्मेदारन हुंद जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम कह कदम तुलना आमुद तो मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग कर आमुज इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराम करने बापत गसन संजीदा कदम तुलने yin युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने yin। आज वो 10 वरी पाइप त्रोस इन बिल्डोजर कनेक्शन चटित पे सनो कह हून मारान पे तो कौल मज चारवाई मारान तो कौल मज लिफाफ तो कौल मज कच तो कौल मज यो चवान और बाटमल बिंदु कोकरनाग के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने हवाले कई फिर मुतलिक महकम कन जिम्मेदारन हुंद जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुद यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग कर आमुद इलाकस मज ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने हवाले गसन संजीदा कदम तुलने युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने आज मलिक मला बिंदु रोजान गई 30 वरी 40 वरी 50 वरी टाउनस सत वो यप नाल वसान यप नौ बस्ती यप सारे आज पकन वकन कहें इंतजाम रूद वस सारे अनम लांग बूट योत योतम बूट लागान तव पे हेकन। नमला उड़ी हिंदे लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज कदल तमीर करने हवाले कई फिर हुकामों तरफ यकीन दहानी करना आई ताहम आज ताम कह संजीदा कदम तुलना आमुद। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमुद से कदल तमीर करने हवाले गसन कदम तुलने युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पेन। बैक टू विलेज के एतबार से इधर नामला में कुछ नहीं हुआ है। अलबत्ता प्लानिंग सर उनने कहा कि भाई प्लानिंग दे दो, काम दे दो, हम आपको देंगे, वो दिए होंगे मेंबरों सरपंचों ने, लेकिन अभी काम
इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉइज यूनियन पुलवामा तरफ आज एहतजाज मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत योदवे महकमस मज काम करन वाल कैजुअल तो डेलवेज मुलाजिम चुकसान पन फरज अंजाम दिवान ताहम इंतजामिया तरफ तिहद मसल अंजरावनस हवाल कह कदम तुलना आमुत। एहतजाज में मुलाजिमों तरफ इंतजामिया डेलवेज तो कैजुअल मुलाजिमन हिंद मसल अंजरावन मंग करना। हमारे यहाँ पर सबसे बड़ी जो बदकिस्मती है वो हमारे आर्जी मुलाजमीन को दरपेश है, जो साल से मैं कहूँगा कोई 1.5 डिकेड से यहाँ 2 डिकेडों से भी काम करते हैं और जानफिशानी से करते हैं, तनदेही से काम करते हैं, मन लगा के काम करते हैं, लेकिन आज तक सरकार ने उस तरफ पूरा कोई ध्यान नहीं दिया। नो डाउट। तो नाज़रीन खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।